जय श्री राम। तो आज हम ये मोहम्मद साहब की कहानी वो लास्ट पार्ट 8th वीडियो इस्लाम स्टूडियो से सुनेंगे। ठीक है, तो सुनते हैं। वो लेक्चर अभी भी कंटिन्यू। दूसरों पर जुल्म न करो ताकि तुम पर भी जुल्म न किया जाए। सूद हराम है। शैतान इस सरजमीन में अपनी परस्तिश से मायूस हो गया। फिर फरमाया, और मैं तुम में ऐसी चीज छोड़े जा रहा हूँ कि अगर तुमने इसको मजबूती से पकड़े रखा तो इसके बाद हरगिज गुमराह नहीं होगे, और वो है अल्लाह की किताब। लोगों, अपने रब के घर का हज करना और अपने हुक्मरानों की इताअत करना, ऐसा करोगे तो अपने रब की जन्नत में दाखिल होगे। हाँ, तुमसे मेरे मुतालिक पूछा जाने वाला है, तो तुम लोग क्या कहोगे? सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हुम ने जवाब दिया, हम गवाही देते हैं कि आपने तबलीग कर दी, पैगाम पहुंचा दिया और खैर खाही का हक अदा कर दिया। ये सुनकर आपने शहादत की उंगली को आसमान की तरफ उठाया और लोगों की तरफ झुकाते हुए 3 बार फरमाया, ऐ अल्लाह, गवाह रहना। आपके इरशादात को रबिया बिन उमैया बिन खल्फ अपनी बुलंद आवाज से लोगों तक पहुंचाते रहे। जब आप खुतबा देने से फारिग हो चुके तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने मैदान अरफात ही में तकमील दीन की आयत नाजिल फरमाई। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बहैसियत दीन पसंद कर लिया। सैयदिना उमर रजी अल्लाह अन्हु ने ये आयत सुनी तो रोने लगे। उनसे पूछा गया, आप क्यों रो रहे हैं? फरमाया, इसलिए कि कमाल के बाद जवाल ही तो है। खुतबे के बाद बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने अजान दी, फिर इकामत कही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोहर की नमाज पढ़ाई। इसके बाद बिलाल ने फिर इकामत कही और आपने असर की नमाज पढ़ाई, और इन दोनों नमाजों के दरमियान कोई और नमाज नहीं पढ़ी। इसके बाद सवार होकर आप जाए वकूफ पर तशरीफ लाए। अपनी ऊंटनी कसवा का शिकम पहाड़ों की तरफ किया और जबले मुशात यानी पैदल चलने वालों की राह में वाक़े रेत के तोदे को सामने किया और किबला रुख मुसलसल इसी हालत में वकूफ फरमाया, यहाँ तक कि सूरज गुरूब होने लगा। थोड़ी जर्दी खत्म हुई, फिर सूरज की टिकिया गायब हो गई। इसके बाद आपने सैयदना उसामा रजी अल्लाह अन्हु को अपने पीछे बिठाया और वहां से रवाना होकर मुजदलिफा तशरीफ लाए। मुजदलिफा में मगरिब और इशा की नमाजें 1 अजान और 2 इकामत से पढ़ी, दरमियान में कोई नफल नमाज नहीं पढ़ी। इसके बाद आप लेट गए और तुलुए फज्र तक लेटे रहे। इसके बाद आपने हज के बाकी उमूर सरअंजाम दिए, हत्ता के 13 जिलहज को सवार होकर खाना काबा तशरीफ ले गए, अलविदाई तवाफ किया और फज्र की नमाज पढ़ी। फिर मक्का मुकर्रमा से निकलकर मदीना मुनव्वरा की तरफ कूच फरमाया। जब मदीना तैयबा के करीब पहुंचे और उसके आसार दिखाई देने लगे तो 3 बार फरमाया, अल्लाहु अकबर। फिर फरमाया, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, उसी के लिए बादशाहत है और उसी के लिए तारीफ, और वो हर चीज पर कादिर है। हम पलटने वाले, तौबा करने वाले, इबादत गुजार, सजदा करने वाले, अपने रब की तारीफ करने वाले हैं। अल्लाह ने अपना वादा सच कर दिखाया। रोमियो को ये मुसलमान बिल्कुल पसंद नहीं थे। ठीक है, तो उन लोगों वो लोग क्या करते थे, जो कोई भी उस मतलब उनके राज्य में मुसलमान बन जाता तो वो उसको पकड़ के कत्ल कर देते थे। तो इससे मोहम्मद साहब को आया गुस्सा, इसीलिए मोहम्मद साहब क्या किए, 700 फौजी उनको जमा किए। सफ़र 11 हिजरी में ये ओसामा बिन जैद को उसका सिपह सलार बनाया, मतलब लीडर बना के ये ओसामा बिन जैद कौन है? वो एक ये जो मोहम्मद साहब के मुंह बोले बेटे थे, ये जिनकी बीबी को मोहम्मद साहब ने शादी कर लिया, तो वो वही है। तो ये ओसामा बिन जैद को सिपह सलार बना के वहाँ पे भेजते हैं, आप जाओ देख के आओ सूरत हाल क्या है। तो लेकिन अली और अब्बास ये दोनों ये मदीने में ही रुके रहे, क्योंकि मोहम्मद साहब की तबीयत नासाज चल रही थी, वो लोग उनकी देखभाल करने के लिए रुके रहे। अबू बकर और उमर
یہ دونوں اسامہ بن زید کے انڈر گئے یہ، لیکن وہ بیچ بیچ میں ان سے اجازت لے کے آ کے محمد صاحب کی حال چال دیکھ کے چلے جاتے تھے۔ فوجی دستہ نکلا مدینے سے 3 میل دور جرف ایک جگہ تھا، وہیں پہ وہ لوگ ٹھہر گئے اور آگے نہیں بڑھے، تو کیونکہ محمد صاحب کی طبیعت ناساز چل رہی تھی اس لیے وہیں پہ وہ ٹھہرے رہے۔ ہمیں یہ آگے سننے کو ملتا ہے اللہ کا فیصلہ یہ تھا کہ ابو بکر صدیقی ان کے خلافت میں یہ نیک کام ہوگا، ٹھیک ہے، مطلب محمد صاحب کی موت ہونے والی ہے تو اس کے بعد یہ ابو بکر صدیقی خلافہ بنیں گے، غزوہ جو بھی ہے یہ لڑا جائے گا۔ ادھر محمد صاحب یہ بیمار چل رہے تھے تو وہ اپنا جتنا بھی تبلیغ کا کام وہ ختم کر لیے، اسلام کو جتنا پھیلانا تھا پھیلا دیے، تو اب ان کی آخری ٹائم آ کے پہنچ گیا۔ یہ فاطمہ کو، اپنی جو بیٹی ہے فاطمہ کو بولتے ہیں، دیکھو بیٹی میں لگتا ہے مجھے میرا آخری وقت آ گیا ہے تو یہ میں بہت دن یہاں پہ زندہ نہیں رہوں گا، ایسا وہ ہمیں سننے کو ملتا ہے۔ پھر کیا، پھر ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام آئے تو جب وہ بیمار چل رہے تھے تو وہ یہ ان کو 2 بار پھر سے قرآن کی ادھر سے ادھر پورا قرآن سنانے لگے۔ آگے کی صورتحال یہ ہے۔ سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف روانہ فرمایا تو انہیں وصیت فرمائی، اے معاذ، غالباً اس سال کے بعد تم مجھ سے ملاقات نہ کر سکو گے اور میری اس مسجد اور میری قبر کے پاس سے گزرو گے۔ یہ سن کر سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ رونے لگے۔ آپ نے حجۃ الوداع میں کئی بار کہا، غالباً میں تم لوگوں سے اپنے اس سال کے بعد نہ مل سکوں گا، غالباً اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں گا۔ اسی طرح الیوم اکملت لکم دینکم اور اذا جاء نصر اللہ کا نزول اسی بات کا پیغام تھا کہ آپ دنیا میں اپنی مہم سے فارغ ہو چکے ہیں، اور اسی وجہ سے اس حج کا نام حجۃ الوداع رکھا گیا، کیونکہ آپ نے اپنے رب سبحانہ و تعالی کی طرف منتقل ہونے کے لیے لوگوں کو الوداع کہا۔ اوائل سفر 11 ہجری میں آپ احد تشریف لے گئے اور شہداء کے لیے اس طرح دعا کی گویا زندوں اور مردوں سے رخصت ہو رہے ہیں۔ پھر واپس آ کر منبر پر تشریف فرما ہوئے اور فرمایا، میں تمہارا پیش رو ہوں اور تم پر گواہ ہوں، اللہ کی قسم اس وقت اپنا حوض دیکھ رہا ہوں، مجھے زمین یا زمین کے خزانوں کی کنجیاں دی گئیں، اللہ کی قسم مجھے تم پر یہ خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، بلکہ اس کا اندیشہ ہے کہ دنیا میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی دوڑ میں لگ جاؤ گے۔ ماہ سفر کے آخر میں آپ رات کے وقت بقیع غرقد تشریف لے گئے، اہل بقیع کے لیے دعائے مغفرت کی اور فرمایا، ہم بھی تم سے آن ملنے والے ہیں۔ ماہ سفر کے آخری پیر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں بقیع تشریف لے گئے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، آپ بقیع سے واپس تشریف لائے تو میں اپنے سر میں درد محسوس کر رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی کہ ہائے میرا سر۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا، بلکہ میں واللہ اے عائشہ ہائے میرا سر۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی ابتدا تھی، اس کے باوجود آپ باری باری سب بیویوں کے پاس دن گزارتے رہے، یہاں تک کہ مرض میں شدت آ گئی۔ اس وقت آپ سیدہ میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں تھے اور پوچھ رہے تھے، کل میں کہاں رہوں گا، میں کل کہاں رہوں گا؟ مطلب یہ تھا کہ مجھے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے ہاں رہنے دیا جائے۔ چنانچہ ازواج مطہرات نے اجازت دے دی کہ آپ جہاں چاہیں رہیں۔ آپ سیدنا فضل بن عباس اور سیدنا علی رضی اللہ عنہما کے سہارے پاؤں زمین پر گھسیٹتے ہوئے نکلے اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گھر منتقل ہو گئے۔